वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा कर दिया है। वफाकी हुकूमत ने मार्च में भी पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा किया था। कीमतों में 4 रुपये 75 पैसे का उस वक्त इजाफा किया गया था। बढ़ती महंगाई ने तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े दावों की कली खोल दी है। इक्तदार में आने से पहले इमरान खान मईशत के हवाले से क्या कहते थे, आइए सुन लेते हैं। मैं आपके सामने इंशाल्लाह अल्लाह पे मान रख के आपसे वादा करता हूं कि इसी पाकिस्तान से 8,000 अरब रुपया मैं पाकिस्तान से इकट्ठा करके दिखाऊंगा। जो पैसा इकट्ठा करूंगा ज्यादा खर्चों से, वो सारे पैसा अपने लोगों पे लगाऊंगा। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं। जो इनडायरेक्ट टैक्स है यानी जो महंगाई करके अवाम पे महंगाई करके कीमतें बढ़ा के जो टैक्स लेना है, वो तारीखी बढ़ाया इन्होंने। टैक्स देते हैं हम, इसलिए अवाम की कीमतें बढ़ा के पैसा इकट्ठा किया जाता है। इंशाल्लाह मैं आपको ये साबित करके दिखाऊंगा कि इसी कौम से मैं पैसा इकट्ठा करूंगा। मैं आपको साबित करूंगा कि हमें कभी किसी से भीख मांगनी नहीं पड़ेगी, कभी कर्जे नहीं लेने पड़ेंगे। ये थी इक़्तिदार में आने से पहले इमरान खान की गुफ्तगू, लेकिन आज हकीकत इसके बिल्कुल ही बरअक्स है। इदारा शुमारियात की जानिब से जारी माहाना रिपोर्ट के मुताबिक रुपए की कदर में तेज़ी से कमी से महंगाई 5 साल की बुलंद तरीन शरह यानी 9.4% तक पहुँच चुकी है, जबकि वज़ीर ख़जाना का जो दावा है वो इससे मुख्तलिफ है। उनका ये कहना है कि इसमें कोई शक नहीं कि महंगाई है, लेकिन महंगाई 2008 और 2013 से कम है। उनके मुताबिक मौजूदा बैरूनी अदायगियों का बहरान माजी से कहीं ज्यादा था। असद उमर के मुताबिक अब इस सारी सूरत हाल के ऊपर हमारा रिपोर्ट कार्ड का आज का पहला सवाल होगा। सवाल इस तरह से है, महंगाई 5 साल की बुलंद तरीन शरह 9.4% तक पहुंच गई। इदारा शुमारियात की माहाना रिपोर्ट, मुल्क में अब भी महंगाई 2008 और 2013 से कम है। वजीर खजाना असद उमर, आपसे ये जानना चाहेंगे कि बढ़ती महंगाई का जिम्मेदार कौन है? 2 ऑप्शंस हैं, असद उमर या फिर इमरान खान। सबसे पहले हसन निसार साहब की तरफ जाएंगे। हसन साहब, कौन जिम्मेदार है आपके ख्याल में? अच्छा, एक बात आप समझ लें अच्छी तरह, आपका इंट्रो बड़ा अजीब फनी सा है, किसी प्रोफेशनल के आगे रखोगे हंसेगा वो। ये निस्फ सदी का किस्सा है, 2-4 बरस की बात नहीं। महंगाई का खुरा अगर एक अच्छे खोजी की तरह अगर आपने तलाश करना है तो आपको भुट्टो की नेशनलाइजेशन तक जाना होगा। लंबी बात है। बुनियादी बात यह है कि महंगाई से लेकर तबाह हाल मईशत तक ये ना 2-4 सालों पे मुहित होता है, ना 2-4 बंदों का काम होता है। ये बड़ी मेहनत दरकार है जो पाकिस्तानी हुक्मरानों ने की है। इमरान और असद उमर का तो इससे लेना देना ही कोई नहीं है अभी तक। ये मैं आपको दयानतदारी से बता रहा हूँ। हालांकि मैं आई हैव स्टार्टेड क्रिटिसाइजिंग पीटीआई, और मेरा ख्याल है इसी तरह मामला चले तो अनदर फ्यू मंथ्स मेरे लिए ये भी एक और पीपल्स पार्टी है, एक और नून लीग होगी। सो ऐसा कोई आप किसी के दिमाग में कुछ जाला ना रह जाए। इमरान और असद उमर का इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं। इन दोनों का जुर्म या गुनाह ये है, असद उमर का ज्यादा, कि उसने इमरान को, उसने होमवर्क नहीं किया, इमरान को धोखे में रखा, अंधेरे में रखा। जो कि अभी आप जो क्लिप सुना रहे थे, इमरान के फरिश्तों को भी नहीं पता ये क्या होता है, फीड किया गया, उसने बोल दिया। असद उमर का जुर्म ये है कि गुनाह ये है कि उसने काम नहीं किया था। He was not at all prepared. He didn't know the ground realities. He didn't know the facts. इमरान का ये है कि वो अब तक बुज़दार की तरह, वो मेरी आपकी कॉस्ट पे हो रहा है ना, ये तजर्बेकारी, ये बुज़दार का हो गया या ये इस तरह का बंदा हो गया। ये बुनियादी तौर पे ये जो लोग चीख रहे हैं, इनकी कॉस्ट पे तजर्बा हो रहा है। मुझे इस बात का गुस्सा है। तुमने को तजर्बा करना तो जाओ जाके अपना बनी गाला करो। सो इससे ज्यादा इमरान का कसूर नहीं और इससे ज्यादा असद उमर का भी कोई नहीं, जिस पर गुस्सा मुझे बहुत है, लेकिन कसूर उसका नहीं है इतना। तो वो उसके जराइम मैंने दोनों गिना दिए, बहुत घिनौने हैं, बहुत बुरे हैं, लेकिन ब्लेम करना 7 महीने में ये हो गया जी, वो हो गया जी, फलाना है, पता नहीं क्या भी आपने अजीबोगरीब अनवर कमाल पाशा जैसे जुमले बोल दिए हैं। इस तरह नहीं होता। इकोनॉमी समथिंग वेरी वेरी डिफरेंट। हाइब्रिड भी हो अगर सीड तो इट टेक्स टाइम, और तबाही जो है उसको रिवर्स करना, उसको तो न्यूट्रल करना मुमकिन नहीं होता। ये बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल है। दुआ करें मामला कहीं और ना निकल जाए। बोरी भर के नोटों की लेके जाएं आप 5 किलो प्याज खरीदने के लिए, दुआ करें ये नौबत ना आए।
सवाल बहरहाल अजीब गरीब सा ही है आपका। ठीक, जी है, मुकम्मल जिम्मेदारी आप कहते हैं नहीं डाली जा सकती मौजूदा हुकूमत पर, लेकिन असद उमर साहब का होमवर्क भी नहीं था। सलीम साफ़ी साहब, पुराना बिगाड़ है या फिर जिम्मेदारी आती है मौजूदा हुकूमत पर? देखिए, पुराना बिगाड़ तो है यकीनन, लेकिन जब ये दावे वो कर रहे थे तो उनकी नज़र में भुट्टो की हिस्ट्री भी थी, उनकी नज़र में सामने माजी में जो कुछ हुआ है वो सब कुछ भी था, और उन सब को देख के जान के ही वो ये दावे कर रहे थे। और असद उमर तो यानी जिन माजी के हुक्मरानों का नाम ले तो यहया ख़ान थे, ज़िया-उल हक़ थे, बाकी इन सब के साथ तो उनके वालिद साहब रहे, और भुट्टो के दौर में भी वो एक अहम तरीन करैक्टर रहे, तो उनको तो इन सब चीज़ों का पता था। मेरे ख़्याल में ज़िम्मेदार जो है दोनों हैं, इमरान ख़ान साहब भी हैं, असद उमर साहब भी हैं, और इन दोनों से शायद बढ़कर वो लोग भी हैं जिन्होंने इनको मसीहा के तौर पर पेश किया, और जिन्होंने एक को वज़ीर आज़म और दूसरे को वज़ीर ख़ज़ाना बना के कौम के सिरों पे मुसल्लत किया। सही, दोनों ही जिम्मेदार हैं आपके ख्याल में। इरशाद भट्टी साहब, आपके ख्याल में जो मौजूदा सूरत हाल है, ज़्यादा जिम्मेदारी किस पे आती है, असद उमर साहब या वज़ीर आज़म साहब पे? असद उमर साहब पे जी, एंग्रो यंग मैन पर, बल्कि एंग्री यंग मैन पर, शहनशाह कन्फ्यूजन पर, इसहाक डार साहब के देसी वर्जन पर, अंग्रेज़ी पढ़ाने वाले मैथ के उस्ताद पर, हेलमेट पहन कर हॉकी से बैडमिंटन खेलने वाले पर, रोज़ाना खुद को ही खुद गोल करने वाले तब्दीली के गोल कीपर पर, बड़ी मेहनत, रियाजत और यकसुई से पुरानी गलतियां दोहराने वाले असद उमर पर, जिन गलतियों पर अपनी काबिलियत की धाक बिठाई थी उन गलतियों को ही दोहराने वाले असद उमर पर। इमरान खान का कसूर इतना है कि अभी तक हटाया क्यों नहीं, या वो क्यों नहीं हटाना चाहते। जब लगाया था तो मुझ समेत पूरे मुल्क की ये सोच थी कि इससे बेहतर चॉइस कोई नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, और अब मईशत महफूज हाथों में आ गई है। 7.5 माह गुजर गए हैं जी। 200 अरब जो डॉलर जो स्विस बैंकों में पड़े हुए थे, असद उमर साहब आके उससे भी मुकर गए हैं कि वो तो मेरे साथ गवर्नर स्टेट बैंक ने मजाक किया था। डॉलर अमेरिका में सस्ता है, पाकिस्तान में महंगा है, और कह रहे हैं कि 180 रुपए का डॉलर हो सकता है। बिजली बिल जो हैं वो 100% बढ़े हैं, गैस बिल 150 से 250% बढ़े हैं, टैक्सों की भरमार है, मुकम्मल तौर पर आपके ख्याल में असद उमर साहब महंगाई और शरह सूद है चांद पर है। सालाना, ये आखिरी सुन लीजिएगा, सालाना 6.5 अरब डॉलर की एनर्जी चोरी है, कुछ भी नहीं हुआ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कुछ नहीं हुआ, गैप बढ़ता जा रहा है, बैरूनी कर्जा, अंदरूनी सर्कुलर डेट, मैं उड्डी जावा। ठीक, सारी जो सूरत हाल बन रही है उसका आप जिक्र करें। असद उमर साहब का आप ऑप्शन ले रहे हैं। न्यायी साहब, हुकूमत में आने से पहले जो बुलंदो बाग दावे कर रहे थे वज़ीर आज़म साहब, बगैर कोई तारीख देखे कि सूरत हाल कैसी है, अब जो सूरत हाल बन रही है और बहुत सी जो जिसके ऊपर वो कह रहे हैं असद उमर साहब के बैरूनी अदायगियों का बहरान है, तो मुकम्मल तौर पे कहा जा सकता है असद उमर साहब के ऊपर है जिम्मेदारी? देखें जी, जिम्मेदारी तो दोनों पर है, क्योंकि दोनों एक दूसरे को, माफी चाहता हूं, ना सिर्फ ये है कि दोनों मददगार हैं एक दूसरे को इसमें काम करने में, बल्कि दोनों किसी न किसी लिहाज से दूसरे के मुमदो मावन है इसको ख़राब करने में। इमरान खान साहब ने जो कुछ तावन कर सकते थे असद उमर साहब के साथ तसलसल से कर रहे हैं, और असद उमर साहब भी उसी तरीके से जो परफॉर्म कर रहे हैं। ये मत भूलें कि असद उमर को 2012 में से नामजद कर दिया गया था वज़ीर ख़ज़ाना। सावी साहब ने जैसे फरमाया है कि जी ये वो लोग उन्होंने बड़ा चढ़ा कर बताया था, उनको लगता था कि बिल्कुल एक मंत्र है इनके पास इकॉनमी को ठीक करने का, और कौन सी चीज़ थी उनके सामने नहीं थी। जब वो कह रहे थे कि करप्ट लोगों को लोग टैक्स नहीं देते, इमरान खान आपको 8,000 जो है अरब टैक्स इकट्ठा करके देगा, 8 ट्रिलियन, तो वो किस बिना पे कह रहे थे? क्या ये सारे हालात सामने नहीं थे? देखिए कितनी दफ़ा मैं कह चुका हूँ कि असल जो क्राइसिस था, जो ना समझे हैं न समझेंगे, और अल्लाह करे, मैं दिल से गड़गड़ा को दुआ मांगता हूं कि ना समझे और भुगते कि सियासी अदम इस्तेकाम की कोख से मुआशी अदम इस्तेकाम जन्म ना ले। मैं मान ही नहीं सकता हूं
77 ہم نے دیکھا جب الحق کا پیریڈ جب وہ آئے تھے تو کیا تھا، بالکل فارغ اکانومی تھی. مشرف صاحب نے سنبھالا تو ایک سٹاک ایکسچینج بند ہو چکی تھی، 700 پوائنٹ سے نیچے آ چکی تھی. پاکستان بالکل ایسے تھا کہ شٹ اینڈ کلوز کیس تھا، وہاں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کے بعد کیا ہوگا. یہ صرف اور صرف دیکھیں ان کے ہاتھ میں کسی، یہ سارے آن جاب ٹریننگ پہ ہیں. مجھے ایک کا نام بتا دیں، عمران خان، اسد عمر، سوائے شاہ محمود قریشی کے ایک آدھ کو چھوڑ کے، بزدار، محمود خان، کس کو تجربہ ہے حکومت کا، مسند کا، کس کو تجربہ کاروبار کا، کس کو تجربہ ایڈمنسٹریشن کا، کس کو تجربہ مینجمنٹ کا. آپ کہہ رہے پہلے سے ڈیسائیڈڈ تھا اگر اسد عمر صاحب نے وزارت خزانہ سنبھالنی ہے تو کیوں کوئی تیاری نہیں تھی؟ بابر صاحب ایسا کیا کر سکتے تھے وزیر خزانہ یا عمران خان صاحب معیشت کے حوالے سے جو انہوں نے نہیں کیا اور صورتحال اس نہج تک پہنچی ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو جو پہلے بونگیاں مارتے تھے وہ نہیں مارنی چاہیے تھیں. لوگوں کو الٹی سیدھی کہانیاں کہ باہر پیسے پڑے ہیں، یعنی خواب آپ افسانے کیسے گھڑے اور لوگوں کو بیچے. اور بے وقوفی تو ہماری تھی کہ ہم ایکسیپٹ کر رہے تھے نا اس ملک میں یہ بیٹھے ہوئے کہ کسی تجوری میں باہر پیسے پڑے ہیں، وہ پیسے ہم سوئٹزرلینڈ سے واپس لے آئیں گے، باہر سے اچانک پیسے واپس آنے شروع ہو جائیں گے. یہ صاف ستھری لیڈرشپ آئے گی تو بیرونی ملک پاکستانی جو ہیں وہ پیسے بھیجنا شروع کر دیں گے، ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آنی شروع ہو جائے گی. اس طرح تھوڑی ہوتا ہے. یہ کس طرح کی آپ میچور سوسائٹی میں اس طرح کی کہانیاں بیچ کے تو الیکشن جیت سکتے ہیں؟ یہاں پہ بیسک ایشوز تھے، اور آپ اگر ایک چیز چلانے کے لیے آئے تھے تو آپ کا بیسک ویژن کیا تھا؟ اسد عمر کو تو میں اس وقت بلیم کروں کہ وہ کسی نے زبردستی انہیں لگایا ہو یہاں پہ. اسد عمر صاحب ایک پارٹی کا حصہ ہیں، اور کیا بل کلنٹن نے تو اپنی کیمپین میں 92 میں کہا تھا اٹس دی اکانومی اسٹوپڈ، کہ یہ بات تو اکانومی کی آ جاتی ہے الٹیمیٹلی. اگر آپ نے امپاورمنٹ دینی ہے، آپ نے گورننس دینی ہے، کچھ بھی دینا ہے، اگر پیسے نہیں ہے تو کریں گے کیا آپ لوگوں کے لیے یہاں پہ؟ تو آپ کا کیا ویژن تھا؟ یعنی کیا آپ نے ایک اسد عمر کو چوز کیا تھا کہ وہ کوئی آپ کو پرائم منسٹر بننے کے بعد کوئی تجویز ایسی دیں گے جس میں راتوں رات یہاں پہ تبدیلی آ جائے گی؟ یہ تو بیسک آپ نے فکس کرنا تھا نا. ریونیوز کیسے بڑھیں گی، ایکسپینسز کیسے، اور یہاں ہم تماشے دیکھتے رہے کہ جی وہ بھینسیں بیچ رہے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں، گاڑیاں بیچ رہے ہیں، اور یہ میڈیا بھی ہم چلا رہے تھے اور اس کے اوپر ہم تالیاں بجا رہے تھے کہ دیکھیں جی یہ کیسا، اب منسٹرز باہر نہیں جایا کریں گے اور جہازوں میں نہیں ٹریول کیا کریں گے، اور یہاں پہ جو ہمارے ہیلی کاپٹرز ہیں ان کا کم ہو گیا خرچہ اور گاڑی پہ جانے کا خرچہ زیادہ. یہ تو ہم کہانیاں کرتے رہے یہاں پہ. تو یہ سنجیدگی سے تو کوئی بات نہیں ہوئی یہاں پہ. اب لوگوں کو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اور بھی چیخیں نکلیں گی. جب نکلیں گی تو شاید پھر کوئی سنجیدہ گفتگو یہاں پہ شروع ہو کہ آپ نے واقعی جب اکانومی کو چلانا ہے اور ٹھیک کرنا ہے تو کیا فنڈامنٹلز چینج کرنی پڑتی ہیں. محض دعوے ہی تھے، کوئی تیاری نہیں تھی اس حوالے سے. آپ کے خیال میں مظہر عباس صاحب جو دعوے کرتے تھے عمران خان صاحب الیکشن سے پہلے، آپ کے خیال میں کیا ان کو یقین تھا من وان کہ جب وہ ان کی حکومت آئے گی تو یہ سارے معاملات سنبھال لیں گے، یا پھر محض سیاسی نعرے تھے وہ؟ دیکھیے، ہمارا انڈیویجول ذمہ دار نہیں ہوتے ہیں، حکومتیں ذمہ دار ہوتی ہیں، جو بھی حکومت ہو. آپ اگر اب اٹھا کے دیکھ لیں، یہ پیٹرول کی پرائسز جب بڑھتی ہیں، آپ پچھلے 10 سال کے اٹھا کے دیکھ لیں، اب ان 8 مہینوں کو بھی شامل کر کے، ایگزیکٹلی وہی اسٹیٹمنٹ آتا ہے حکومت کی طرف سے اور وہی ریاکشن آتا ہے اپوزیشن کی طرف سے، چاہے آج کی اپوزیشن ہو، کل کی اپوزیشن ہو، اس سے پہلے کی اپوزیشن ہو. میں دعوے سے کہتا ہوں اگر آپ یہ اسٹیٹمنٹس اٹھا کے دیکھ لیں، اپوزیشن اور حکومتوں کے آئیڈینٹیکل اسٹیٹمنٹس ہوتے ہیں، شاید فل اسٹاپ اور کوما بھی اس میں تبدیل نہیں ہوتا. پیٹرول کی پرائسز، تو ہم اپنے لوگوں کو سچ نہیں بتاتے. لیڈر کی سب سے بڑی کوالٹی یہ ہے کہ وہ اپنے قوم کو کمفرٹ زون میں نہیں لے جاتی. وہ بتاتی ہے کہ ہم مشکل حالات سے آئیں گے، آنے والا وقت مشکل ہے، آپ کو 2 سال تک مشکل دیکھنی پڑے گی. آپ یہ اقتدار میں آنے سے کے بعد نہیں بتاتے، اقتدار میں آنے سے پہلے الرٹ کرتے ہیں کہ دیکھو میں الیکشن اگر آپ جیت جائیں گے تو آپ کو 2 سال انتظار کرنا پڑے گا، 2 سال آپ کو شاید برداشت کرنا پڑے. آپ لوگوں کو ذہنی طور پہ تیار کرتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ جب ہم لوگوں کو کمفرٹ زون میں لے جاتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید فوراً تحریک انصاف کی حکومت آ جائے گی یا پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ کی تو ہمارے دن پھر جائیں گے، اور پھر ہمیں دن میں تارے نظر آنے لگتے ہیں. ہم جس تیزی سے ڈالر اوپر جا رہا ہے اتنی تیزی سے ہم نیچے آ رہے ہیں. ایک عام آدمی جب بھی ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہے تو ایک عام آدمی کی مشکلات میں اتنے ہی گنا اضافہ ہو جاتا ہے. تو آپ اپنے لوگوں کو سچ نہیں بتا رہے. اسد عمر صاحب کا کسی حد تک اس لیے ذمہ داری جاتی ہے
کہ عمران خان نے ان کو تقریباً 1-1.5 سال پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ جب بھی ہم الیکشن جیتیں گے آپ ہمارے فائنانس منسٹر ہوں گے. تو ان کے پاس اتنا وقت تھا کہ وہ الیکشن سے پہلے بھی اور الیکشن کے بعد بھی ایک بالکل صحیح صورتحال قوم کے سامنے رکھتے, الیکشن سے پہلے کہتے لوگوں سے کہ ہمیں تیاری کے یہ لیے اسد عمر قیمتیں صاحب کے بڑھانی پاس پڑیں گی. کافی ہمیں وقت آپ کے اتنی خیال میں جو کہ نہیں کی گئی. ٹھیک جی صافی صاحب. میں ایک تو یہ وضاحت کرنا چاہ رہا تھا کہ جس طرح حسن نثار صاحب نے فرمایا کہ ان کی کبھی اسد عمر کے بارے میں کوئی اتنی انہوں نے توقعات وابستہ نہیں کی تھی, اسی طرح الحمدللہ میں نے نہ صرف اسد عمر سے بلکہ عمران خان سے کبھی بھی انقلاب کی توقع وابستہ کی ہے. دوسرا کہ پچھلے 5 سال کے دوران ان کا وہ سکینڈل بھی میں سامنے لایا تھا کہ اسی اپنی کمپنی کا اینگرو کا اکبر ایوب کو لا کے خیبر پختونخوا میں پیڈو جو بجلی پیدا کرنے والا ادارہ تھا اس پہ بٹھایا تھا, ایلیگلی اس کا بیڑا غرق کروا دیا. اس کا سکینڈل میں نے لکھا بھی, اس کے ٹی وی پروگرام میں بھی. آخر میں پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے میں اسد عمر کا ذکر ہے کہ یہ سب کچھ اس نے اپنے چہیتوں کے ذریعے کروایا. پھر ایک اور چیز, مظہر عباس صاحب کی بات بالکل درست ہے کہ ہر حکومت اس طرح کی اضافہ کرتی ہے اور اپوزیشن سے, لیکن ایک میرے خیال میں کہ ماضی میں کسی جماعت نے اس لیول کے دعوے نہیں کیے جو انہوں نے کیے, اور کسی نے اقتدار میں آنے کے بعد اسی طرح ابرپٹلی اور اس شدت کے ساتھ یہ اضافے نہیں کیے اور مہنگائی کا کہ جو ان کا ریشو ہے, ریشو میرے خیال میں بہت زیادہ ہے ان کا.